अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्या हाल है? आप लोग ठीक हो? उम्मीद है अल्लाह ताला से उम्मीद वासिक़ है कि आप लोग घरों में बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर आफियत के साथ होंगे। हमारी दुआ भी है अल्लाह ताला आप लोगों को, आपके वालिदैन को नेकियों और खुशियों से भरी हुई ज़िंदगी अल्लाह ताला अता फरमाए। हम आते हैं आज के अपने इस लेक्चर की तरफ। हमारा हिजरत नबवी का लेक्चर चल रहा था, आपको याद होगा, और हमने हिजरत नबवी का पहला सफ़ा जो था वो हमने मुकम्मल पढ़ा और माशाल्लाह आप लोगों ने उसमें अल्फाज मानी और तशरीहात वगैरह लिख कर दिखलाई भी हैं, और उसके हवाले से मज़ीद मैंने आप लोगों की रहनुमाई भी कर दी। आज हम चलते हैं, हिजरत नबवी लेसन है और पेज आप लोग अपनी किताब खोलें, पेज नंबर 3 जो है वो आज हम पढ़ेंगे 3, और इस तरीके से हमारा ये लेसन भी कंप्लीट हो जाएगा। तो इस लेसन को पढ़ने से पहले हम आते हैं अल्फाज मानी की तरफ, ताकि मुश्किल अल्फाज के मानी हमारे जहनों में आ जाए और फिर हम इसकी रीडिंग करते हैं। तो सबसे पहले हम आते हैं कि आज इन अल्फाज के अंदर, यानी सफ़र नंबर जो 3 है उसके अंदर कौन कौन से मुश्किल अल्फाज हैं, तो हम उन मुश्किल अल्फाज की तरफ आते हैं। पहला लफ्ज़ जो उसमें है वो है करारदाद, करारदाद, मुआहदा। दूसरा लफ्ज़ है बोसा, बोसा ए, इसमें बोसा, बोसा ए, बोसा गाह, बोसा गाहे खलाइक, पूरा लफ्ज़ है बोसा गाहे खलाइक, मखलूक के चूमने की जगह। तीसरा लफ्ज़ है नौखेज़ जवान, नौखेज़ जवान, नया होने वाला जवान, जो नई जवानी को चढ़ने वाला है, जैसे आप लोग हैं नई जवानी चढ़ रहे हैं, तो नौखेज़ जवान। महबूस कैद करना, महबूस कैद करना। दहाना मुँह, दहाना मुँह। गिरा बहा कीमती, गिरा बहा कीमती। हमा तन चश्मे इंतज़ार, हमा तन चश्मे इंतज़ार, सरापा इंतज़ार। तड़के सुबह सवेर, तड़के सुबह सवेर। ये बेटा उस सफ़े के अंदर मुश्किल अल्फाज है। इन अल्फाज को आप लोगों ने याद भी करना, अपनी नोटबुक पर भी लिखना है, और इनके अल्फाज के मानी और इनका इराब जो है वो भी आप लोगों ने जब अल्फाज मानी लिखेंगे, जैसे पहले लेक्चर के अंदर आप लोगों ने लिखा, इसी तरीके से आप लोगों ने इसको लिखना है। अब आप लोग अपनी बुक खोलेंगे और हम इसकी रीडिंग करते हैं। सफ़र नंबर 3 है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुफ़ार ने जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर का मुहासरा किया और रात ज़्यादा गुजर गई, तो कुदरत ने उनको बेखबर कर दिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सोता छोड़कर बाहर आए, काबे को देखा और फरमाया, मक्का, तू मुझको तमाम दुनिया से ज़्यादा अज़ीज़ है, लेकिन तेरे फर्जंद मुझको रहने नहीं देते। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पहले करारदाद हो चुकी थी। ये वही लफ्ज़ जो हमने यहाँ पर डिस्कस किया था, पहले करारदाद हो चुकी थी। दोनों साहिब यानी हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोनों साहिब पहले जबल सौर, जबल पहाड़ को कहते हैं, जबल सौर के गार में जाकर पोशीदा हुए, यानी छुप गए। ये गार आज भी मौजूद है, और बोसा गाहे खलाइक, बोसा गाहे खलाइक, मखलूक के चूमने की जगह, बोसा गाहे खलाइक है। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे अब्दुल्ला जो नौखेज़ जवान थे, शब को गार में साथ होते, सुबह अंधेरे शहर चले जाते
اور پتہ لگاتے کہ قریش کیا مشورہ کر رہے ہیں۔ جو کچھ خبر ملتی شام کو آ کر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے۔ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام کچھ رات گئے بکریاں چرا کر لاتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ان کا دودھ پی لیتے۔ 3 دن تک صرف یہی غذا رہی، لیکن ابن حشام یہ ایک رائٹر ہے جو کہ سیرت النبی انہوں نے ابن حشام کے نام سے یعنی انہوں نے ایک سیرت النبی کی کتاب لکھی ہے، اس کے حوالے دے رہے ہیں۔ لیکن ابن حشام نے لکھا ہے کہ روزانہ شام کو اسماء رضی اللہ تعالی عنہ گھر سے کھانا پکا کر غار میں پہنچا آتی تھیں۔ یہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں۔ اسی طرح 3 راتیں غار میں گزاری۔ صبح قریش کی آنکھیں کھلیں تو پلنگ پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بجائے جناب امیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ ظالموں نے ان کو پکڑا اور حرم میں لے جا کر تھوڑی دیر محبوس رکھا اور چھوڑ دیا۔ پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں نکلے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے غار کے دھانے تک آ گئے۔ آہٹ پا کر حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غمزدہ ہوئے اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اب دشمن اس قدر قریب آ گئے ہیں کہ اگر اپنے قدم پر ان کی نظر پڑ جائے تو ہم کو دیکھ لیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا تحزن ان اللہ معانا، گھبراؤ نہیں، بے شک اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ قریش نے اشتہار دیا تھا کہ جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرفتار کر کے لائے گا اس کو 1 خون بہا کے برابر یعنی 100 اونٹ انعام دیا جائے گا۔ سراقہ بن جاشم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو انعام کی امید میں نکلے۔ یہ اس پر میں نے رضی اللہ اس لیے کہہ دیا کہ یہ بعد میں مسلمان ہو گئے تھے۔ عین اس حالت میں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہو رہے تھے تو اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور گھوڑا دوڑا کر قریب آ گیا۔ یعنی روانہ ہونے کا مطلب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار سے نکل کر اب مدینہ کی طرف آگے سفر شروع کر دیا تھا، لیکن گھوڑے نے ٹھوکر کھائی، وہ گر پڑا۔ ترکش سے فال کے لیے تیر نکالے کہ حملہ کرنا چاہیے یا نہیں۔ یہ فال کا مطلب بیٹا ہوتا ہے کہ پہلے زمانے میں ان لوگوں نے ترکش ہوتا ہے جس کے اندر تیر رکھے جاتے ہیں، تو اس ترکش کے اندر انہوں نے تیر رکھے ہوتے تھے۔ ان تیروں کو وہ گھماتے اور ان کے اوپر کسی کے اوپر لکھا ہوتا نعم یعنی جی ہاں، کسی کے اوپر لکھا تھا لا یعنی نہیں۔ تو انہوں نے ترکش کے تیر کو یوں گھمایا اور اس میں سے تیر نکالا کہ دیکھو کہ مجھے کیا کرنا چاہیے۔ جب تیر نکالا تو اس پر لکھا تھا لا نہیں، لیکن وہ تو بڑا لالچ میں آ چکا تھا، 100 اونٹ مل رہے تھے اور اس وقت کی سب سے قیمتی چیز تھی، اس لیے اس نے اس پر عمل نہیں کیا بلکہ دوبارہ اس تیر کو ترکش میں رکھا اور کیا کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف دوسری مرتبہ بڑھا۔ تو پہلی مرتبہ گھوڑے کو ٹھوکر لگی، اب دوسری مرتبہ کیا ہوا؟ جواب میں نہیں نکلا، لیکن 100 اونٹ کا گراں بہا معاوضہ ایسا نہ تھا کہ تیر کی بات مان لی جاتی۔ دوبارہ گھوڑے پر سوار ہوا اور آگے بڑھا۔ اب کی بار گھوڑے کے پاؤں گھٹنوں تک زمین میں دنس گئے۔ پہلی دفعہ ٹھوکر اور دوسری دفعہ زمین میں گھوڑے کے پاؤں دنس گئے۔ گھوڑے سے اتر پڑا اور پھر فال نکالی۔ اب بھی وہی جواب تھا، یعنی جواب کیا تھا کہ نہیں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یعنی پکڑا نہیں جائے گا۔ لیکن مقرر تجربے نے ان کی ہمت پست کر دی اور یقین ہو گیا کہ یہ کچھ اور آثار ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر قریش کے اشتہار کا واقعہ سنایا اور درخواست کی کہ مجھ کو امن کی تحریر لکھ دیجئے، یعنی میں امن چاہتا ہوں آپ سے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ نے چمڑے کے ایک ٹکڑے پر فرمانے امن لکھ دیا۔ تشریف آوری کی خبر مدینے میں پہلے پہنچ چکی تھی، تاہم شہر ہمہ تن چشم انتظار تھا
मासूम बच्चे फ़ख्र और जोश में कहते फिर रहे थे, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे हैं। लोग तड़के से निकल कर शहर के बाहर जमा होते और दोपहर तक इंतज़ार करके हसरत के साथ वापस चले आते। एक दिन इंतज़ार करके वापस जा रहे थे कि एक यहूदी ने किले से देखा और कराइन से पहचान कर पुकारा, अहले अरब, लो तुम जिसका इंतज़ार करते थे वो आ गया। तमाम शहर तकबीर की आवाज़ से गूंज उठा। तो ये बेटा क्या कहते हैं, इसकी रीडिंग मैंने कर दी और इसकी रीडिंग को आप लोगों ने भी इस तरीके से पढ़ना है। फिर भी कोई लफ्ज़ इसमें मुश्किल आपको लगे तो आप लोगों ने उसके हवाले से